बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इन्फो एट ताहिर में आपका होस्ट ताहिर अदीब बंदेशा आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम हाजिर हुए हैं एक नई खिदमत के साथ, एक नई वीडियो के साथ, एक नई रिसर्च के साथ। आज हम बात करेंगे तारीख़ इस्लाम की कि हम लोग मुसलमान तो हैं लेकिन हमें ज़्यादातर पता नहीं होता कि हमारे आबाओ अजदाद, हमारा दीन किस तरीके से, कहाँ से शुरू हुआ और किन सख्तियों को बर्दाश्त करते हुए ये दीन हम तक पहुँचा और हमारी क्या जिम्मेदारियाँ बनती हैं। नाज़रीन, आज का ये टॉपिक सेलेक्ट करने का जो बुनियादी मकसद था वो यही था कि हम लोगों को ये पता होना चाहिए कि इस्लाम में किन किन मराहिल से गुज़रना पड़ा और आका अलैहिस्सलाम के बारे में, उनकी ज़ाहिरी हयात के बारे में कि किस तरीके से उन्होंने अपने मक्की दौर और मदनी दौर किस तरीके से गुजारे। नाज़रीन, आका अलैहिस्सलाम की जो पैदाइश है उससे कुछ साल पहले, एक साल और कुछ महीने पहले जो वाक़या फील हुआ था जिसमें बताया गया था कि आका अलैहिस्सलाम की बशारत थी, उसके बारे में वो डिटेल, लंबी डिटेल आप लोग उसके बारे में आपने पढ़ा होगा। वो 570 सन जो था, जो आज 2024 चल रहा है, वो 570 सन में ये वाक़या हुआ। आज हम इसी सन और मुख्तलिफ वाक़यात की जो डेट हैं उसके बारे में आप लोगों को इन्फॉर्म करेंगे, आप लोगों को बताएंगे कि किस सन में कौन सा वाक़या हुआ और उस वाक़े के बारे में क्या क्या मशहूर है। उसके बाद आका अलैहिस्सलाम की पैदाइश मुबारक जो मक्का में हुई वो 571 सन में हुई और 571 में आका अलैहिस्सलाम की पैदाइश मक्का शरीफ में जब हुई, वो वाक़या भी आप लोगों ने सुना होगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु अन्हु वो पहले ही वफ़ात पा चुके थे, इस दुनिया से जा चुके थे। आप यतीम थे, आपकी पैदाइश हुई और पैदाइश के वाक़यात बेशुमार हैं, हम उनको टच नहीं करते क्योंकि ये बेशुमार, फिर एक वीडियो में इतने सारे वाक़यात का जिक्र करना मुमकिन नहीं। उसके बाद जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में जो पैदाइश के फ़ौरन बाद जो वाक़या पेश आया वो था शक्क सदर का, जो पैदाइश के 3 साल बाद यानी 574 से लेकर 581 सन तक जो 7 साल का अरसा बनता है, ये इस दौरानिया में ये जारी रहा। उसके बाद आका अलैहिस्सलाम की ये 7 साल तक ये जो दुरानिया था ये जारी रहा पैदाइश के बाद। उसके बाद आका अलैहिस्सलाम को नबूवत दी गई, यानी नबूवत के एक आला मर्तबे पर आका अलैहिस्सलाम को फाइज फरमाया गया। अल्लाह ताला ने नबूवत से नवाजा और ये नबूवत तकरीबन 39-40 साल पैदाइश के बाद तक के बाद आपको मिली और ये 610 सन उसका बनता है, यानी 610 में आका अलैहिस्सलाम को नबूवत दी गई, यानी 571 में आपकी पैदाइश होती है और 610 में जाकर आका अलैहिस्सलाम को नबूवत दी जाती है। ये जो अरसा है ये तकरीबन 39-40 साल का बनता है। उसके बाद आका अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में जब नबूवत दी गई, आका अलैहिस्सलाम सादिक अमीन तो थे ही, नबूवत दी गई, फिर मक्का में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेशुमार तकालीफ से गुजरना पड़ा, उन्हें हर किसी की मुखालफत का सामना करना पड़ा। वही लोग जो आपको सादिक और अमीन के नाम से जानते थे, आपके एक कॉल पे जान देने को तैयार थे, वही आपके दुश्मन बन गए कि आपने नबूवत का दावा कर दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया कि अल्लाह एक है और मैं अल्लाह का आखिरी और सच्चा रसूल हूँ, ईमान ले आओ और फलाह पा जाओगे। तो ये जब बात की तो उस वक़्त लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आका अलैहिस्सलाम की मुखालफत शुरू कर दी और उन्हें तरह तरह की तकालीफ देना शुरू कर दी ताकि वो इस पॉइंट से, नबूवत जे पॉइंट से वो पीछे हट जाएं और हम जैसे जिन देवताओं की पूजा करते हैं हमें उन्हीं देवताओं की पूजा करने दें और वो भी हमारे साथ इस काम में शरीक हों। तो वो इस पॉइंट पे लेके आने के लिए तरह तरह की तकालीफें देते रहे, लेकिन आका अलैहिस्सलाम अपना हक, सच का जो पैगाम था, अल्लाह ताला का जो पैगाम था वो दुनिया तक पहुंचाते रहे। उसके बाद जब नबूवत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिल गई तो ये एक दौरानिया था जो गुजरता रहा वक्त के साथ साथ। उसके बाद 610 से लेकर
621 सन यानी 11 साल बाद आका अलैहिस्सलाम को मिराज पे ले जाया गया। अल्लाह ताला ने अपने पास बुलाया मिराज पे, और मिराज की जो जिस तरीके से गए उसका साइंसी प्रूफ, अक्ली प्रूफ, इल्मी प्रूफ और मजहबी प्रूफ, तीनों तरीके से मैंने अपने इस चैनल पे एक वीडियो में जो आइंस्टाइन की इक्वेशन से रिलेटेड वो मैंने अपलोड किया हुआ है। आप वहां से देख सकते हैं कि वाकई मिराज किस तरीके से हुआ। यानी 621 सन हिजरी में 621 में आका अलैहिस्सलाम को मिराज पर ले जाया गया। और मिराज पे क्या हुआ, किस तरीके से हुआ, आशिक और माशूक की मुलाकात थी वो किस तरीके से हुई, इस बारे में आपने डिटेल से पढ़ा होगा। उसके बाद 621 जब आका अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया सुबह उठ के कि मुझे रात को मिराज हुई, मैं मस्जिद नबवी से अपने गया, मस्जिद अक्सा में गया, वहाँ से अल्लाह ताला ने मुझे अपने पास बुलाया, और एक लंबा जो जितना प्रोसेस था, जो जो वाक़यात हुए, वो जो जो देखा, जो बताया, वो सब आका अलैहिस्सलाम ने बताया। तो काफरों ने, अबू जहल ने एक प्रोपगंडा शुरू कर दिया कि आपका मोहम्मद नाउज़ बिल्लाह इस तरीके से कहता है कि मैंने ये किया है। तो सबसे पहले जिस बंदे ने आका अलैहिस्सलाम की इस बात की तस्दीक की थी कि वाक़तन ही आका अलैहिस्सलाम को मिराज हुई है, अगर वो कह रहे हैं तो हुई है, वो बंदे थे हजरत अबू बकर सदीक, जहां से उन्हें सदाकत, सच्चा होने का, सदीक होने का टाइटल भी मिला। और उन्होंने इस बात की तस्दीक की कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं तो वो वाकई ही गए हैं, क्योंकि वो झूठ नहीं कह सकते। वो जो कहते हैं वो अल्लाह ताला की तरफ से होता है, वो जो फरमाते हैं अल्लाह ताला की तरफ से होता है। तो वाक़ई मिराज हुआ। वाक़ई मिराज 622 हिजरी 21 हिजरी में। तो तरह तरह की तकालीफें बर्दाश्त करने के बाद फिर आका अलैहिस्सलाम को हिजरत पर मजबूर कर दिया गया, यानी मक्का से मदीना की तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की अपने साथियों के हमरा, हजरत अबू बकर सदीक के हमरा और यारे गार के हमरा। वो 622 यानी एक साल बाद, वाक़ई मिराज के एक साल बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना की तरफ हिजरत की, और मदीना में पहुंचे तो 2 साल का एक पीरियड गुजरा। और उसके बाद जो कुफर और हक, बातिल और हक की जो जंग थी, जो पहली इस्लाम की जंग थी, मेरी मुराद गज़वा बदर, वो 624 में लड़ी गई, और 313 मुजाहिदीन इस्लाम आका अलैहिस्सलाम की जानिसार वो मैदान में उतरे, और वाक़या बदर में 1000 का मुकाबला किया और कफार को शिकस्त से दो चार किया, और आका अलैहिस्सलाम को इस पहली जंग जो इस्लाम और कुफर के मुकाबले में थी उसमें फतह नसीब हुई। उसके बाद फिर काफिर उसी पॉइंट पे थे। गज़वा बदर हुआ। गज़वा बदर के बाद गज़वा ओहद जो 625 में, 624 में गज़वा बदर हो रहा है, और 625 में यानी एक साल बाद गज़वा ओहद होता है। गज़वा ओहद हुआ, दूसरी जंग हुई, उसमें उसके बारे में भी आपने पढ़ा होगा। 625 के बाद फिर 627 में गज़वा खंदक होता है, यानी 2 साल बाद गज़वा ओहद के 2 साल बाद गज़वा खंदक जो था, जिसमें खंदक खोदी गई, उसी नाम से ये मंसूब है। ये 627 में गज़वा खंदक होता है। उसके बाद एक साल बाद 628 में सुलह हुदैबिया हो जाती है, एक मुआहदा तय पाता है। उसके तहत फिर लोग वो जो लंबा मुआहदा था सुलह हुदैबिया का, आपने पढ़ा होगा, वो 628 में होता है। उसके एक साल बाद फिर फतह खैबर होती है। हजरत अली के बारे में आपने वो पढ़ा होगा, फतह खैबर का जो दरवाज़ा उखाड़ा, उसके बारे में डिटेल आपने पढ़ी होगी। वो जो था, वो जो फतह खैबर थी वो 629 में हुई। नाज़रीन, मैं एक आपको बात बताता जाऊं कि मेरा मकसद यहाँ पे आज की वीडियो का, हमारा जो टॉपिक है वो जस्ट ये है कि हम आप लोगों को मुख्तलिफ वाक़यात आका अलैहिस्सलाम की पैदाइश से लेकर खुलफाए राशिदीन तक, उनके सन, उनकी डेट, कि किस डेट को कौन सा वाक़या हुआ, ये हम आपको बताएं। तो जब फतह खैबर हुआ वो 629 में हुआ, और उसी साल गज़वा मोत्ता लड़ी गई, वो 629 में थी। उसके बाद 629 के एक साल बाद 630 में फतह मक्का हुआ, यानी मक्का को फतह किया गया। आका अलैहिस्सलाम ने मदीना शरीफ से मक्का की तरफ आए, वहाँ पे फतह मक्का हुआ और आम माफ़ी का ऐलान हुआ। फतह मक्का आप लोगों ने पढ़ा होगा, वो 630 में हुआ। और उसी साल गज़वा हनैन की जंग हुई 630 में, और उसी साल आका अलैहिस्सलाम ने वादी ताइफ का सफ़र किया। वादी ताइफ के बारे में भी आपने पढ़ा होगा कि किस तरीके से आका अलैहिस्सलाम वादी ताइफ में गए,
اسلام کی تبلیغ کی، دعوت دی، لوگوں نے ٹھکرایا، لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دی اور اتنی دی کہ آپ لہو لہان ہو گئے، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حاضر ہو کر، وہ آپ نے واقعہ سنا ہوگا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ دونوں پہاڑوں کو میں ملا دیتا ہوں تاکہ یہ ساری بستی اس میں غرق ہو جائے. تو آقا علیہ السلام نے کہا نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ ان کی نسل، آنے والی نسلوں میں کوئی بندہ ایک بھی ایمان لے آئے تو وہ میری امتی ہوگا. تو یہ جو وادی طائف کا سفر تھا یہ بھی اسی سال یعنی 630 میں ہوا، اور 630 کے بعد غزوہ تبوک کی جنگ ہوتی ہے. غزوہ تبوک کی جنگ 631 سن میں ہوئی، اور 631 میں جو غزوہ تبوک تھا وہ اس کی جنگ لڑی گئی. 631 کے بعد یہ جو تمام واقعات تھے یہاں تک اینڈ ہوئے، اور پھر خطبہ حجۃ الوداع 632 میں ہوا. آقا علیہ السلام نے اپنا آخری خطبہ جو 632 میں دیا، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کو مکمل کرنے بشارت دی اور لوگوں کو تلقین فرمائی اور انہیں نصیحتیں فرمائیں، آنے والے دور تک تا قیامت آنے والے مسلمانوں کے لیے نصیحتیں فرمائیں خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر، حج کے موقع پر. اور یہی سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ظاہری حیات کا یہی سال تھا. اس کے بعد اسی سال یعنی 632 میں ہی آقا علیہ السلام اس دنیا سے پردہ فرما جاتے ہیں. ظاہری طور پر وہ اس دنیا سے پردہ فرما جاتے ہیں، اور 632 کے بعد آقا علیہ السلام کی جو نبوت کا جو یہ دورانیہ تھا، مختلف واقعات تھے، یہ اختتام پذیر ہوتے ہیں. اس کے بعد آقا علیہ السلام کی ظاہری وفات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد خلفائے راشدین کی باری آتی ہے. اور سب سے پہلے خلفائے راشدین میں سے سب سے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق یار غار، انہوں نے خلفائے راشدین میں سے پہلے خلیفہ ہونے کا شرف حاصل کیا. یعنی آقا علیہ السلام کی 632 میں رحلت ہوتی ہے، اسی سال حضرت ابو بکر صدیق پہلے خلیفہ بنتے ہیں. خلفائے راشدین میں سے سب سے بڑے اور سب سے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق نے 632 سے لے کر 634 تک 2 سال کچھ مہینے کا عرصہ بنتا ہے، انہوں نے اس خلافت پر حکومت کی، خلافت کی، اور 632 سے لے کر 634 تک. 634 کے بعد ان کی وفات کے بعد دوسرے خلیفہ، اسلام کے دوسرے خلیفہ اور مرد مجاہد، مرد حق حضرت ابو بکر صدیق کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ آئے. انہوں نے حکومت کی، اور ایسی حکومت کی کہ دنیا کو بتا دیا کہ اسلام کیا ہے اور کفر کہاں پہ ہے اور اسلام کہاں پہ ہے. اور 634 سے لے کر 644 تک یعنی 10 سال کے دورانیہ میں حضرت ابو بکر صدیق کے بعد جو خلیفہ آئے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے حکومت کی، اور انہوں نے حکومت اس طریقے سے کی کہ 10 سال میں انہوں نے یہ ثابت کر دیا کہ کفار کہتے ہیں کہ اگر ایک اور عمر ہوتا، ذرا لفظ غور کریں کہ ایک اور عمر ہوتا تو پوری دنیا اسلام ہوتی، پوری دنیا میں اسی دن اسلام چھا جاتا، اسلام آئے گا انشاءاللہ. لیکن وہ کہتے ہیں کہ ایک اور عمر ہوتا تو جس طریقے سے عمر حکومت کرتا تھا پوری دنیا میں ہی اسلام چھا جاتا اسی دن. تو حضرت عمر 10 سال حکومت کی، اور اسی دورانیے میں حضرت عمر کے ہی خلافت میں جو جنگ یرموک تھی سلطنت روم کے خلاف وہ لڑی گئی. اس کے بعد جنگ قدسیہ جو سلطنت فارس کے خلاف تھی وہ لڑی گئی، اور اسلامی کیلنڈر کا اجرا کیا، نہری نظام بنایا، قانون بنائے، بے شمار واقعات جو 10 سال میں. اور اسلام کا جو باؤنڈری تھی، جو سلطنت اسلام کی سلطنت تھی، جو ریاست تھی، اس کی جو باؤنڈری تھی اس کو وسیع کیا، اس کو وہاں روم تک، سلطنت تک بے شمار طریقے میں انہوں نے پھیلایا. تو حضرت عمر کے 10 سال 644 میں پورے ہوئے، اور ان کے بعد تیسرے خلیفہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے خلافت کا حلف اٹھایا. اور حضرت عمر کے بعد حضرت عثمان غنی نے 644 میں خلافت سنبھالی، اور 656 میں 44 سے لے کر 56 تک انہوں نے خلافت کے عہدے پر برجمان رہے. خلافت کی یعنی 12 سال ان کا دورانیہ بنتا ہے اور کچھ مہینے. انہوں نے یہ تاریخ اسلام میں جو تیسرے خلیفہ ہیں اسلام کے، انہوں نے 14 سال اس سلطنت پر، اس خلافت پر حکومت کی. اور اسی دوران انہوں نے قرآن مجید کو ان کی تدوین کی، ان کی مکمل ایک پروسیس میں لے کے آئے، اور ان کے بھی بے شمار واقعات جو خلافت عثمانیہ میں ہوئے وہ بھی آپ لوگوں نے پڑھے ہوں گے. تو ان کا جو دورانیہ تھا 644 سے لے کر 656 تک تھا. 656 میں حضرت عثمان کی شہادت کے بعد جو
اسلام کے چوتھے اور آخری خلیفہ، اسلام کے ایک نام، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے داماد، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائی، میری مراد حضرت مولا علی کا شیر کائنات جو تھے، انہوں نے خلافت کا حلف اٹھایا، خلافت سنبھالی، اور اسلام کے چوتھے خلیفہ کے طور پر انہوں نے 656 سے لے کر 661 تک، یعنی 5 سال کا دورانیہ اور کچھ مہینے کا بنتا ہے، وہ انہوں نے اسلام کی جو سلطنت تھی، خلافت تھی، اس کا حلف اٹھایا اور چوتھے خلیفہ کے طور پر کام کیا۔ اور 661 میں حضرت علی کی شہادت کے بعد جو خلفائے راشدین کی حکومت تھی وہ بھی اختتام پذیر ہوئی، یعنی 571 میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش سے لے کر 661 تک آقا علیہ الصلوۃ والسلام اور مختلف واقعات اور خلفائے راشدین، چاروں نے جب حکومت کی تو 661 تک آ کر یہ خلافت کا دور ختم ہوا۔ اس کے بعد پھر حضرت حسن جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نواسے ہیں، حضرت علی کے بیٹے، سیدہ کائنات کے بیٹے، انہوں نے حکومت سنبھالی۔ اس کے بعد پھر وہ تھوڑی دیر بعد پھر بنو امیہ میں کنورٹ ہوگی، پھر وہ لمبا پروسیس آج تک چلتا آ رہا، وہ تھا۔ لیکن ہمارا جو آج کا ٹاپک تھا وہ یہ تھا کہ کس سن میں، کس ڈیٹ کو کون سے واقعہ ہوا، کس سال کون سا واقعہ ہوا۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش سے لے کر خلفائے راشدین کی حکومت تک ہم نے آپ لوگوں کے ساتھ آج کچھ ڈیٹ شیئر کی، کچھ واقعات شیئر کیے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، انفارمیشن آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ ہیلپ فل ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ اس میں کوئی نئی چیز، نیا کچھ مزید اس میں بہتری آ سکتی ہے اس ویڈیو میں، تو آپ لوگ ضرور کمنٹس میں مجھے بتائیں، میری رہنمائی فرمائیں۔ انشاءاللہ حاضر ہو گئے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔